8:15 हेल्गा की आंख खुली। उसने अपने पुरआसाइश आरामदेह बेडरूम में चारों तरफ देखा। उसे ये कमरा, ये बंगला छोड़ने का कोई अफसोस नहीं था। इस बंगले से कई नाखुशगवार यादें वाबस्ता हो चुकी थीं। उसे ग्रीन बिली का ख्याल आया और उसे शुक्र अदा किया कि वो किसी एहसास अजियत के बगैर उसके बारे में सोच सकती है। चंद हफ्तों में वो इसे बिल्कुल भूल जाएगी और वो भी उसके माजी की एक मुबहम याद बन जाएगा। जब कोई किसी की मोहब्बत में मुब्तला हो जाए तो आखिर कहाँ तक एहतियात कर सकता है? और ये मोहब्बत आखिर है क्या कि वो आज तक मोहब्बत के हकीकी मानों से वाकिफ नहीं हो सकी, और शायद ये कोई ऐसी चीज़ है जिससे वो कभी आशना हो भी नहीं सकेगी। कितने मर्द और कितनी औरतें ये समझते हैं कि वो एक दूसरे की मोहब्बत में मुब्तला हैं, और फिर एक दिन उन्हें मालूम होता है कि मोहब्बत उनके लिए कोई मानी नहीं रखती। वो एक दूसरे के लिए अजनबी बन जाते हैं। खुद उसके नज़दीक मोहब्बत महज जिनसी ताल्लुक़ का नाम है। जिनसी ताल्लुक़, ये किसी बद्दुआ की तरह उसकी ज़िंदगी को मुतासर करता रहा है। ग्रेन विली के बारे में उसे यकीन था कि वो उससे मोहब्बत करती है, लेकिन जब हैंकल ने बताया कि ग्रेन विली ना सिर्फ एक जालसाज और फ्रॉड है, बल्कि गैर कानूनी शादियों का मुर्तकिब भी हो चुका है, तो उसकी मोहब्बत अचानक ख़त्म हो गई, जैसे कोई किसी रोशन बल्ब को बटन दबाकर बुझा दे। चंद घंटों के बाद वो जेनेवा एयरपोर्ट पर होगी, पैराडाइज सिटी जाएगी, जहां एक बार फिर उसकी खुश्क और तन्हा जिंदगी शुरू हो जाएगी। दफ्तरी काम, वेम्बरन और लोमान के साथ मगजमारी, बोर्ड के इजलास, मुस्तकबिल में उसकी ज़िंदगी का यही अंदाज रह जाएगा। और जून में वो 45 साल की हो जाएगी। उसने घड़ी देखी, 8:40 हो रहे थे। आज खिलाफ तवक्को हेंकल को नाश्ता लाने में ताख़ीर हो रही थी। मुमकिन है वो काम की ज्यादती की वजह से थक कर देर तक सोता रहा हो। उसने आंखें बंद कर लीं। दोबारा आंखें खोलीं तो 9:10 हो चुके थे, मगर हेंकल अभी तक नहीं आया था। वो उठी, ज़रूरियात से फारिग होकर गुस्ल किया, कपड़े बदले, रिहायशी कमरे में आई। खिड़कियां बंद थीं। कुछ उलझते हुए उसने खुद खिड़कियां खोल दीं। बैरूनी दरवाजे तक गई तो वो इसे खुला हुआ मिला। उसने सोचा शायद हेंकल ताज़ा दूध लेने चला गया है, लेकिन ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। उसने बेचैनी महसूस की। किचन में जाकर फ्रिज देखा, दूध के 3 बर्तन भरे रखे थे। अचानक उसने कुछ खौफ महसूस किया। क्या हेंकल बीमार हो गया है? उसे दिल का दौरा तो नहीं पड़ गया? वो भागती हुई हेंकल के कमरे तक पहुंची। दरवाज़ा बंद था। उसने दस्तक दी, दोबारा जोर से दस्तक दी, फिर भी कोई जवाब नहीं मिला। खुद को संभालते हुए उसने हैंडल दबाकर दरवाज़ा खोल दिया। कमरा बिल्कुल ठीक ठाक हालत में था, मगर हेंकल कहीं नजर नहीं आ रहा था। खौफ से कांपते हुए वो बंगले से निकली। गैरेज देखा, उसकी कार के साथ हेंकल की कार भी मौजूद थी। गोया वो कहीं बाहर नहीं गया। वो कहाँ है? हेल्गा बंगले में वापस आ गई। आखिर हेंकल कहाँ है? और इस वक्त हेल्गा को अंदाजा हुआ कि ये वफादार मुखलिस खादिम उसके लिए कितनी अहमियत रखता है। वो जानती थी कि शायद पूरी दुनिया में वो उसका वाहिद बेगरज दोस्त है। उसकी गुमशुदगी ने हेल्गा को बुरी तरह खौफजदा कर दिया था। क्या उसने मुलाजमत छोड़ने का फैसला तो नहीं कर लिया? नहीं, वो इसे बताए बगैर ऐसा नहीं कर सकता। तब फिर वो कहाँ है? वो रिहायशी कमरे में दाखिल हुई तो एकदम चौंक कर रह गई। एक आराम कुर्सी में ठगने कद का भारी भरकम दाढ़ी वाला आदमी बैठा सिगरेट पी रहा था। उसकी गोद में बिजली से चलने वाली एक ड्रिल मशीन रखी थी, जिसका प्लग एक सॉकेट में लगा था। इस शैतान सूरत आदमी को देखकर हेल्गा को जबरदस्त शौक लगा। उसे एहसास हुआ कि वो बंगले में उसके साथ बिल्कुल तन्हा है। उसकी हिफाजत के लिए हेंकल भी मौजूद नहीं है, लेकिन उसके जहनी अज़्म हिम्मत ने उसे सहारा दिया। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? वो मजबूत लहजे में बोली। बर्नी मुस्कुराया और नीचे झुकते हुए ड्रिल मशीन का स्विच ऑन कर दिया। उसके पास एक नायाब कॉफ़ी टेबल पड़ी थी। उसने ड्रिल मशीन से मेज़ की सतह पर एक सुराख किया, फिर दूसरा, और फिर स्विच ऑफ कर दिया। बहुत अच्छी मशीन है ना? वो मुस्कुराते हुए बोला। क्या चाहते हो? हेल्गा ने पूछा। मैंने सोचा खातून कि अब वक्त आ गया है कि तुमसे खुद बात करूं, बर्नी ने जवाब दिया। वो लफंगा ऑर्चर शायद तुम्हें यकीन नहीं दिला सका कि हम जो कहते हैं वही करते हैं, और उसने जो कुछ मुझे बताया है, इससे जाहिर होता है कि अब तुम्हें अपने आशिक की भी कोई परवाह नहीं रह गई है। मैं उसके कान तराशने वाला था कि उसने मुझे एक तरकीब बताई जो मुझे भी पसंद आई। उसने एक बार फिर मशीन स्टार्ट करके मेज में तीसरा सुराख किया। तो ऑर्चर झूठ नहीं बोल रहा था।
یہ خوفناک درندہ ضرور مافیا سے تعلق رکھتا ہے۔ ہیلگا نے سوچا۔ اس نے سمجھ لیا کہ وہ اس سے بچ نہیں سکتی۔ تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے پوچھا، اور اس مرتبہ اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ 15 ملین ڈالر خاتون، بیئرر بانڈز کی صورت میں، برنی نے کہا، اور پھر آواز سخت کرتے ہوئے بولا، تمہارا ملازم ہینکل میرے قبضے میں ہے۔ گرین ویلی کا کہنا ہے کہ ہینکل تمہارے نزدیک بہت اہمیت رکھتا ہے۔ ہیلگا نے محسوس کیا کہ اب اس کی ٹانگوں میں جسم کا بوجھ سنبھالنے کی طاقت نہیں رہی ہے۔ وہ لڑکھڑاتی ہوئی آگے بڑھی اور ایک کرسی پر بیٹھ گئی۔ وہ کہاں ہے؟ اس نے پوچھا۔ تم ابھی اسے دیکھ لو گی، میں اور تم اس سے ملنے جائیں گی۔ برنی نے میز میں ایک اور سوراخ کر دیا۔ تب تم دیکھو گی کہ یہ مشین کتنی کارآمد ہے۔ اگر تم نے رقم دینے پر آمادگی ظاہر نہیں کی، تب میں ہینکل کے جسم پر اس مشین کی کارکردگی کا مظاہرہ کروں گا، جسے دیکھ کر تم اپنا خیال بدل دو گی۔ وہ کرسی سے کھڑا ہو گیا۔ آؤ چلو۔ میں تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ میں نے کہا ہے کہ آؤ چلیں، برنی جیسے پھنکارتے ہوئے بولا۔ کیا تم نے کبھی سوچا ہے کہ جب کسی کے گھٹنے میں اس مشین سے چھید کیا جائے تو اس پر کیا بیتے گی؟ میری بات مان لو لیڈی، ورنہ تمہارا خادم کبھی اپنے پیروں سے چل نہیں سکے گا۔ ہیلگا نے کانپتے ہوئے فون کی طرف دیکھا اور ریسیور اٹھا لیا۔ نمبر ڈائل کرنے لگی تھی کہ ایک آواز آئی، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے مادام۔ ہیلگا تیزی سے گھومی۔ فرج کھڑکی کے درمیان ہینکل کھڑا تھا اور اس کے دائیں بائیں دو بھاری بھرکم آدمی ہاتھوں میں خودکار رائفل لیے موجود تھے۔ برنی تیزی سے کھڑا ہو گیا۔ ڈرل مشین اس کی گود سے نیچے گر پڑی۔ دونوں آدمی پھرتی سے اس کی طرف لپکے۔ ہیلو برنی، ایک آدمی بولا، تم نے بہت دیر موج اڑا لی، اب ہماری باری ہے، آؤ چلو۔ برنی نے ریوالور کو گھورتے ہوئے کندھے اچکائے۔ تم مجھ پر کوئی الزام عائد نہیں کر سکتے، یہ بات تم بھی جانتے ہو، مگر ہم کوشش تو کر سکتے ہیں۔ چلتے ہو یا میں تمہارا کوئی حربہ آزماؤں؟ برنی نے گھور کر ہینکل کو دیکھا، پھر آگے بڑھنے لگا۔ دونوں پولیس آفیسر اس کے پیچھے تھے۔ وہ لوگ باہر نکل گئے۔ باہر سے ایک کار اسٹارٹ ہونے اور پھر روانہ ہونے کی آواز آئی۔ میں معذرت چاہتا ہوں مادام، ہینکل بولا، آپ کی کافی میں ابھی چند منٹ میں حاضر کرتا ہوں۔ ہیلگا کی آنکھوں سے آنسو روا تھے۔ وہ بھاگ کر اس سے لپٹ گئی۔ اوہ ہینکل، میں اس قدر خوفزدہ تھی کہ وہ تمہارے ساتھ کوئی… مادام، چند منٹ کے لیے مجھے معاف کر دیں۔ ہینکل کی آواز تیز تھی۔ اس نے ہیلگا کے شانے پر تھپکی دی اور چلا گیا۔ ہینکل نے باقاعدہ شیو کی، اپنی یونیفارم پہنی، کافی کی ٹرے لیے واپس آیا تو ہیلگا اپنے رونے دھونے پر قابو پا کر سنبھل چکی تھی۔ میں کافی میں تھوڑی کوگرنک ملا کر لایا ہوں، یہ اعصاب کے لیے مفید ہوتی ہے، ہینکل نے کہا۔ تم ہر چیز کا خیال رکھتے ہو ہینکل، مگر میں کوئی چیز اس وقت تک نہیں پیوں گی جب تک تم میرا ساتھ نہیں دو گے۔ بیٹھ جاؤ۔ بہت اچھا مادام، میں دوسری پیالی لے آؤں؟ چند لمحے بعد ہینکل پیالی لے آیا۔ اس نے دونوں پیالیوں میں کافی اونڈیلی اور پھر ہیلگا کے سامنے بیٹھ گیا۔ مادام، میں معذرت خواہ ہوں کہ میری وجہ سے آپ کو ایک خوفناک تجربے سے دوچار ہونا پڑا، مگر پولیس کا اصرار تھا کہ صرف اسی طریقے سے برنی پر ہاتھ ڈالا جا سکتا ہے۔ ہیلگا نے کافی پی۔ ہینکل کی موجودگی بھی اس کے اعصاب کے لیے تقویت کا باعث تھی۔ مجھے بتاؤ ہینکل کہ کیا واقعہ ہوا، میں سب کچھ جاننا چاہتی ہوں۔ ضرور مادام، جیسا کہ آپ جانتی ہیں، میں نے جین فاکن کو گرین ویلی کے بارے میں فون کیا تھا، لیکن آپ کو یہ بات معلوم نہیں تھی کہ میں نے اسے تمام صورتحال بتا دی تھی کہ گرین ویلی کو بظاہر اغوا کیا گیا ہے اور آرچر $2 ملین کا مطالبہ کر رہا ہے۔ جین نے سوئس پولیس کو خبردار کر دیا۔ انسپکٹر بازی 2 دن سے اس بنگلے کی نگرانی کرا رہا تھا۔ وہ معلوم کرنا چاہتا تھا کہ گرین ویلی اور آرچر کہاں چھپے ہوئے ہیں۔ جب آرچر یہاں سے روانہ ہوا تو ایک پولیس آفیسر نے اس کی کرائے پر لی ہوئی کار کا ولا تک تعقب کیا۔ وہاں برنی اس سے ملنے آیا۔ پولیس برنی سے بخوبی واقف تھی، مگر وہ اتنا ہوشیار تھا کہ پولیس کو اس کے خلاف کوئی ثبوت حاصل کرنے میں کامیابی نہیں ہوئی تھی۔ جب برنی آرچر کو ساتھ لے کر ولا سے رخصت ہوا تو پولیس نے ان دونوں کا تعقب کیا اور اس طرح اس دکان تک پہنچے جو برنی کے ایک دوست کی تھی۔ دکان کے عقبی حصے میں ایک کمرے میں برنی اور اس کے 2 ساتھیوں کی رہائش تھی۔ سوئس پولیس صبر سے نگرانی کرتی رہی۔ برنی نے یہ دیکھ کر کہ اب وہ گرین ویلی کی ذات سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا، مجھے اغوا کرنے کا پلان بنایا۔ پولیس اس پلان سے آگاہ نہیں تھی، لیکن چونکہ ہمارا بنگلہ بھی زیر نگرانی تھا، اس لیے اس سے کوئی فرق نہیں پڑا۔ آج صبح جیسے ہی میں نے بیرونی دروازہ کھولا، 2 بدماشوں نے پکڑ کر مجھے کار میں ڈالا اور اس کمرے میں لے گئے۔ وہاں گرین ویلی اور آرچر بھی موجود تھے اور یقیناً برنی بھی تھا۔
मगर पुलिस ने फिर भी मुनासिब वक्त का इंतजार किया। बर्नी यहाँ आपको धमकाने आया। जैसे ही वो कमरे से रवाना हुआ, इंस्पेक्टर बाजी की हिदायत पर ग्रेनबिली और ऑर्चर को गिरफ्तार कर लिया गया। साथ ही बर्नी के 2 साथी भी हिरासत में ले लिए गए। इसके बाद इंस्पेक्टर और मैं यहाँ पहुंचे और बर्नी को धमकाते सुन लिया। फिर जैसा कि आप जानती हैं, उसे भी पकड़ लिया। ये है कुल दास्तान। मुझे अफसोस है कि आपको ऐसे नाखुशगवार तजर्बे से गुजरना पड़ा और इस जंगली ने इतनी कीमती मेज़ सुराख करके ख़राब कर दी। मुझे मेज़ की कोई परवाह नहीं। मैं खुश हूँ कि तुम वापस आ गए। शुक्रिया मादाम, हैंकल ने अपनी कॉफ़ी ख़त्म करते हुए कहा। ये तमाम मामला बड़ी खामोशी, राजदारी और मसलहत अंदेशी के साथ तय किया जाएगा। इंस्पेक्टर बाजी ने मुझे बताया है कि ग्रीनविली को जर्मनी वापस भेज दिया जाएगा, जहां गैर कानूनी शादियां करने के जुर्म में उस पर मुकदमा चलेगा। बर्नी और उसके 2 साथियों पर चोरीशुदा प्रॉपर्टी वसूल करने के जुर्म में मुकदमा कायम किया जाएगा। पुलिस ने बर्नी के अपार्टमेंट की तलाशी ली तो वहां उसे बेशुमार चोरी किया हुआ माल मिला। इंस्पेक्टर बाजी ये बात समझता है कि अगवा के जुर्म को ख़त्म कर दिया जाए, चुनाचे आप किसी भी मामले में मुलविस नहीं होंगी। और ऑर्चर, उसका क्या होगा? ऑर्चर से निमटना वाकई एक प्रॉब्लम है, मगर इंस्पेक्टर बाजी बहुत समझदार और दूरंदेश है। मुझे यकीन है कि आप इसी तरह ऑर्चर पर मुकदमा चलाना पसंद नहीं करेंगी जिस तरह मिस्टर रदल्फ ने इसे मुनासिब नहीं समझा था, क्योंकि अगर उस पर मुकदमा चलाया गया तो वो आपके लिए मुश्किलात पैदा कर सकता है। इसलिए ये इंतज़ाम किया गया है कि ऑर्चर को स्विट्ज़रलैंड से निकाल दिया जाए और दोबारा कभी वापसी की इजाज़त न दी जाए। मौजूदा हालात में यही मुनासिब था। हेल्गा ने हैंकल की तरफ देखा। वो सोच रही थी कि ये मेहरबान तबीयत आदमी ज़रूर जानता होगा कि वो किसी ज़माने में ऑर्चर की दाश्ता रही है, या मुमकिन है उसके शौहर रुदल्फ ने बताया हो। और इस हैंकल ने कितनी अक्लमंदी से काम लिया था। हेल्गा को यकीन था कि अगर ऑर्चर पर मुकदमा चलाया गया तो वो तमाम दुनिया को ज़रूर बता देगा कि माजी में उसके हेल्गा से कैसे ताल्लुकात रह चुके हैं। हाँ, तुमने ठीक किया, उसने जवाब दिया। तो बहरहाल ये मुसीबत ख़त्म हो गई। जी मादाम, और अब बहुत से काम करने हैं। आप 3 बजे की फ़्लाइट से न्यूयॉर्क रवाना हो रही हैं। मुझे पैकिंग मुकम्मल करनी है। मेरा मशवरा है मादाम कि आप चीज़ों की कदर व कीमत के बारे में अपना अंदाज़ा दुरुस्त कर लें। मैं यकीनन 15 मिलियन के लायक नहीं हो सकता, फिर भी मैं आपकी इनायत का मशकूर हूँ। एक नर्म मुस्कुराहट होठों पर लिए हैंकल किचन की तरफ चल दिया। ऑर्चर को हैरत हुई कि इंस्पेक्टर बाजी अपने करख्त चेहरे के बावजूद बड़ा बातूनी और मामला फहम साबित हुआ। उसने मुस्कुराते हुए ऑर्चर को बताया कि वो अपनी ज़ाती निगरानी में उसे जेनेवा एयरपोर्ट ले जा रहा है। वहाँ बहिफाजत उसे लंदन जाने वाली परवाज़ में बिठा देगा और फिर इस माह के आखिर में अपनी छुट्टियाँ मनाने नाइस जाएगा। ऑर्चर को बड़ी तस्कीन मिली कि उसे गिरफ्तार करने के बजाय सिर्फ मुल्क बदल किया जा रहा है। उसने इंस्पेक्टर को उसके अच्छे और सस्ते रेस्तरानों के बारे में बताया और 2 ऐसे होटलों के नाम भी बताए जहां क़याम करना गिना नहीं था। बाजी ने उसका शुक्रिया अदा किया कि वो ज़रूर ऑर्चर के मशवरे से फ़ायदा उठाएगा। वो दोनों एयरपोर्ट की लॉबी में दाखिल हुए। सामान तैयारे पर भिजवाए, टिकट और कस्टम चेकिंग के मामूलात से गुजरकर वो इस लाउंज में जा बैठे जहां परवाज़ करने वाले मुसाफिर जमा होते हैं। कुछ ताख़ीर हो जाएगी क्योंकि लंदन से आने वाली फ़्लाइट लेट है। इंग्लैंड से ताल्लुक़ रखने वाली हर चीज़ अपने वक्त से पीछे है। वो बातें करते रहे, आते जाते तैयारों से मुसाफिरों की आमद और रफ्त देखते रहे। एक सरकारी मशवरा, बादी मुस्कुराया। बराए मेहरबानी दोबारा स्विट्ज़रलैंड वापस आने की कोशिश मत करना। मैं समझता हूँ। बहुत अच्छी बात है, इंस्पेक्टर बाजी ने कहा। तुम बहुत खुशकिस्मत हो मिस्टर आर्चर। अगर मादाम रुदल्फ तुम पर मुकदमा चलाती तो तुम्हें बरसों तक हमारी किसी जेल में रहना पड़ता, मगर उसके लिए उसकी अपनी कुछ वजूहात हैं। बहुत ज़्यादा दौलतमंद लोगों के लिए हमेशा कुछ वजूहात होती हैं। तो अब तुम लंदन जा रहे हो, क्या मैं पूछ सकता हूँ कि वहाँ जाकर क्या करने का इरादा है? सवाल बहुत दोस्ताना लहजे में बेतकल्लुफ़ी से पूछा गया था। ऑर्चर ने सोचा कि काश वो इसका सही जवाब दे सकता। मैं क्या करूँगा? ऑर्चर ने सोचते हुए दोहराया। काश मुझे उसका जवाब मालूम होता। लंदन में उसके कई वाकिफ़कार थे, लेकिन वो सब कमोबेश उसी किश्ती में सवार थे जिसमें वो खुद था, तंग दस्त और जल्द से जल्द दौलत हासिल करने के मुतलाशी। अगर किस्मत ने साथ दिया तो शायद इनमें से कोई उसकी खिदमत हासिल कर ले, मगर वो ये बात बाजी को बताना नहीं चाहता था। तुम्हें कुछ अंदाज़ा नहीं है इंस्पेक्टर कि इंग्लैंड में कितने मौक़े हैं।
بہت سے لوگ اپنا سرمایہ منافع بخش بزنس میں لگانا چاہتے ہیں، وہاں مجھ جیسا تجربہ کار آدمی زیادہ دن بیکار نہیں رہ سکتا۔ اچھا؟ انسپکٹر بازی مسکرانے لگا۔ میرا تو خیال تھا کہ ان دنوں انگلینڈ میں کاروباری معاملات ڈپریشن کا شکار ہیں۔ یہ سب اخبارات کی پھیلائی ہوئی افواہیں ہیں۔ تمہیں ہر اس بات کا یقین نہیں کرنا چاہیے جو اخبارات میں شائع ہوتی ہے۔ اس وقت تھوڑی سی ہلچل نے دونوں کو نگاہ اٹھا کر دیکھنے پر مجبور کر دیا۔ ہیلگا بڑی شان و تمکنت سے ایک چھوٹا سا بیگ اور کوٹ بازو پر ڈالے آ رہی تھی۔ دو اخباری فوٹوگرافر اس کے ارد گرد منڈلا رہے تھے۔ وہ لاؤنج سے گزر کر وی آئی پی روم میں داخل ہو گئی۔ اوہ، یہ تو مسز ریڈلف ہیں، بازی نے کہا۔ بہت ہی حسین عورت ہے۔ آرچر کو قدرے دلگرفتگی کا احساس ہوا۔ تو اس نے گرین ویلی کو اتنی جلدی بھلا دیا؟ اگر بھلا نہ دیا ہوتا تو اتنی خوش نظر نہیں آ رہی ہوتی۔ بڑی چڑیل عورت ہے۔ اگر اس کا پلان کامیاب ہو جاتا تو وہ خود بھی اس وقت کسی وی آئی پی کی طرح سفر کر رہا ہوتا، لیکن اب پولیس اسے ملک بدر کرنے آئی ہے۔ وہ ٹورسٹ کلاس میں سفر کرے گا اور اسے کچھ اندازہ نہیں کہ لندن پہنچ کر کیا کرے گا اور کب تک اس کی جیب میں موجود نقدی ضروریات زندگی کا ساتھ دے سکے گی۔ میں نے سنا ہے کہ ایک زمانے میں تم اس کے ساتھ کام کرتے تھے۔ مگر آرچر نے اس کی بات نہیں سنی۔ وہ ایک طویل قامت تندرست جسم کے مالک آدمی کو، جس کی عمر 52-53 سال معلوم ہوتی تھی، لاؤنج میں داخل ہوتے دیکھ رہا تھا۔ اس نے بڑا قیمتی اور شاندار لباس پہنا ہوا تھا۔ اس کے چہرے میں بڑی مردانہ وجاہت تھی۔ انسپکٹر بازی نے آرچر کو اس شخص کی طرف متوجہ پایا تو خود بھی دیکھنے لگا۔ اوہ، یہ موسیو ہنری ڈیلیرس ہیں، اس نے بتایا، فرانس کے بہت دولت مند اور معروف صنعت کار۔ سننے میں آ رہا ہے کہ انہیں عنقریب امریکہ میں فرانس کا سفیر مقرر کیا جا رہا ہے۔ وہ دو پریس فوٹوگرافر پہلے ہی ڈیلیرس کی طرف متوجہ ہو کر فوٹو اتارنے لگے تھے۔ ایک ایئر ہوسٹس نے جلدی سے آگے بڑھ کر وی آئی پی لاؤنج کی طرف اس کی رہنمائی کی۔ آرچر نے ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ وہ آج $1 ملین کا مالک ہوتا تو اس صنعت کار کی طرح شاندار نظر آ سکتا تھا۔ کچھ دیر بعد نیو یارک کی فلائٹ کا اعلان کیا گیا۔ آرچر نے ہیلگا کو طیارے کی طرف بڑھتے دیکھا۔ اس کے پیچھے ڈیلیرس آ رہا تھا۔ کچھ دور چلنے کے بعد ہیلگا کے ہاتھ سے کوئی سفید چیز گری، جو کہ شاید رومال تھا۔ ڈیلیرس نے جلدی سے اسے اٹھایا اور تیز قدموں سے چلتے ہوئے ہیلگا کے پاس پہنچ کر اسے پیش کیا۔ آرچر نے ہیلگا کو روکتے دیکھا اور پھر وہ ڈیلیرس کو غور سے دیکھتے ہوئے مسکرائی۔ انہوں نے کچھ باتیں کی اور تب ڈیلیرس نے ہیلگا کے ہاتھ سے اس کا بیگ لے لیا۔ وہ دونوں ایک ساتھ طیارے کی طرف بڑھے۔ انسپکٹر بازی نے ایک ہلکا سا قہقہہ لگایا۔ میرے خیال میں اس نے بڑی تیزی سے کام کیا ہے، وہ بولا۔ ہیلگا ہمیشہ ہی تیزی سے کام کرتی ہے اور ہمیشہ کرتی رہے گی، آرچر نے کہا، اور پھر لندن کی فلائٹ کا اعلان سن کر کھڑا ہو گیا۔ گڈ بائے مسٹر آرچر، انسپکٹر بازی نے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا۔ خدا کرے خوش قسمتی تمہارا ساتھ دے، اور یہ جانتے ہوئے کہ اسے اس وقت تمام تر خوش نصیبی کی ضرورت ہے۔ آرچر نے اس کا شکریہ ادا کیا اور طیارے کی طرف چل دیا۔